खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द जहलम न्यूज। मैं हूं आपका दोस्त शाहिलाल। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम ही है कि कल रात 10 बजे 10वीं जमात के इम्तिहान के नताइज जो है वो सामने आए हैं। हमने वो स्टोरीज भी आप तक पहुंचाने की कोशिश की है जिन्होंने जम्मू कश्मीर यूटी में पहली रैंक हासिल करके न सिर्फ अपने वालिदैन का नाम बल्कि इलाका शाहबाद के साथ साथ पूरे जम्मू कश्मीर यूटी का नाम फख्र से बुलंद किया है। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं वेरीनाग। उस होनहार और ज़हीन बच्ची से आपकी मुलाकात कराएंगे जो कहानी दिल दहलाने वाली कहानी है, वाकई दिल दहलाने वाली कहानी है। मेरी मुराद सादिया अमीन से है। 482 नंबरात हासिल करके इन्होंने न सिर्फ अपने स्कूल का नाम बल्कि शाहबाद का नाम फख्र से ऊंचा किया है। अब जब मैंने दिल दहलाने वाली कहानी का जिक्र किया है, सादिया अमीन के सर से बचपन से ही मां का साया जो है वो उठ गया है। अब वही बेटियां, वही बच्चियां जानती होगी जिनके पास मां होती है, क्योंकि एक बेटी के लिए मां होना जरूरी होती है, क्योंकि मां की परवरिश एक बेटी के लिए निहायत जरूरी होती है। अब सादिया की परवरिश बचपन से लेकर 10वीं जमात तक इनके नानिहाल वालों ने की है। वो कहानी ये अपनी जुबानी सुनाएगी। सबसे पहले हम अपनी पूरी टीम की तरफ से सादिया अमीन को दिल की अमीक गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक पेश करते हैं कि इन्होंने 482 यानी 482 नंबरात हासिल करके न सिर्फ वेरीनाग का नाम बल्कि गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल का नाम भी फख्र से ऊंचा किया है। सादिया, सबसे पहले हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू। आपसे पहली रिएक्शन जानना चाहेंगे जब कल रात देर गई रिजल्ट जो है डिक्लेयर हुए। जब कल रात रिजल्ट डिक्लेयर हुए तो मैं बहुत खुश हुई जब मैंने अपना रिजल्ट देखा था। आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस मच और मुझे आया अल्हम्दुलिल्लाह। आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मुझे 482 मार्क्स आए हैं और जब मैंने देखा तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। आपने अपना रिजल्ट खुद देखा या किसी ने आपको फोन पे बताया कि सादिया यू हैव सिक्योर्ड 482 मार्क्स? हाँ, मैंने खुद ही अपना रिजल्ट देखा, ठीक। खुद ही देखा मैंने। क्या रिजल्ट से पहले आप पैनिक थी? मैं पैनिक थी थोड़ी बहुत, लेकिन जब मैंने रिजल्ट देखा तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हुई। तो क्या फील कर रही थी उस वक्त आप? मैं सोच रही थी कि जितना हार्ड वर्क किया है उतना रिजल्ट तो आना ही चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आ गया। तो इस सक्सेस के पीछे पहले तो खुद का हार्ड वर्क, उसके बाद पेरेंट्स का सपोर्ट, फैमिली मेम्बर्स का सपोर्ट, टीचर्स का सपोर्ट, क्योंकि उसके बगैर तो कुछ नहीं पॉसिबल है। अगर आप कितना भी हार्ड वर्क करो फिर फैमिली का सपोर्ट ना हो तो ऑब्वियसली इट्स इम्पॉसिबल थिंग। फैमिली में किनका ज्यादातर सपोर्ट रहा आपको? फैमिली में मेरा सबसे पहले ग्रैंड पेरेंट्स का, उसके बाद मेरे मामू का, मेरी मामी का, सब ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया थ्रू आउट दिस जर्नी। कोई खास मेंटर है रहा आपका? हाँ, मेरे मामू मेरे मेंटर रहे। उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया मुझे। सादिया, एक अहम सवाल आपसे जानना चाहेंगे कि हमने सुना है कि आप की माँ जो है थी वो बचपन से ही इस दुनिया से चल बसी है। अपनी माँ के बारे में? जी हाँ, मैं 16 मंथ्स की थी व्हेन शी डाइड। आफ्टर दैट माय ग्रैंड पेरेंट्स रेज्ड मी और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कभी ऐसा फील नहीं हुआ कि मेरी मामा की डेथ हुई है। मुझे ऐसा कभी फील नहीं हुआ क्योंकि मेरे ग्रैंड पेरेंट्स, मेरी मामी, मेरे मामू ने कभी फील नहीं होने दिया कि यानी आपके ग्रैंड पेरेंट्स जो है उन्होंने आपकी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। जी हाँ, बिल्कुल। तो क्या मैसेज रहेगी बाकी बच्चों के लिए?
میری طرف سے یہی میسیج رہے گی کہ جتنا 10th اوور ہائپڈ ہے اتنا کچھ نہیں ہے. اف یو آر کنسسٹنٹ اینڈ فوکس ٹو یور گول نتھنگ از امپاسبل. 482 کچھ بھی نہیں ہے. یو کین اسکور 490s میں. اگر آپ بلو ایوریج بھی ہو تو آپ بہت اچھا اسکور کر سکتے ہو. جسٹ بی کنسسٹنٹ اینڈ فوکسڈ آن یور گول. یہ بتاؤ آگے کے لیے کیا میں بننا نے چاہتے ہو؟ سائنس اسٹریم آپٹ کیا ہے. آئی وانٹ ٹو بیکم اے ڈاکٹر. تو یو وانٹ بیکم اے ڈاکٹر. کون سا ڈاکٹر بننا چاہتے ہو؟ ڈرماٹولوجسٹ. ڈرماٹولوجسٹ. او ماشاء اللہ. تو ڈاکٹر بن کے کیا کرو گے آپ قوم کے لیے؟ آئی وانٹ ٹو سرو دا پیپل، اور جو پاسبل ہوگا میرے تک میں وہ کروں گی. بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سعدیہ کے نانا جان. پہلے ہی ہم نے کہا کہ کہانی ہی ایسی ہے. ایسے بچوں کی جتنی حوصلہ افزائی کی جائے بالکل کم ہے، کیونکہ ان جیسے بچوں کو پروموٹ کرنا ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے، سماج کی ذمہ داری بنتی ہے. اور ایسے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھنا قرآن و حدیث کے مطابق کتنا اجر ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. لیکن ہم نے بھی مناسب سمجھا کہ ہمارے لیے ایک فخر ہے کہ ایسی بچی کی حوصلہ افزائی کرے اور آپ ناظرین تک ان کی کہانی پہنچانے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. امین صاحب، اس بچی کی آپ نے پرورش کی ہے، پالا پڑھایا، تو اب جب کل اس کے نتائج سامنے آئے، 10ویں جماعت کے نتائج، تو کیا لگا آپ کو؟ کس طرح آپ کیا فیل کر رہے ہو اس وقت؟ جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پالا تو میں نے نہیں ہے، بلکہ پالنے والا تو اور ہی کوئی ہے. ظاہر سے بظاہر تو انسان ہی ہوتا ہے. جناب، بعد میں تو انسان ہی پالنہار ہوتا ہے. جبکہ آپ کو یہ پتا ہوگا، بخوبی آپ جانتے ہوں گے کہ اس کی ماں کا سایہ جو تھا وہ تو تقریباً 11 مہینے کی ہی اس وقت تھی یہ، جب اس کے سر سے اس کی ماں کا سایہ چھینا گیا. تب سے آج تک اس وقت الحمدللہ اس کی ایج اس وقت نیئر اباؤٹ 18 سال ہے. تو پھر ہماری ہی پرورش میں رہی یہ بیٹی. میں خاص کر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، اور ان استادوں کا جنہوں نے انتھک محنت کی، اور اس بچی نے بھی کافی اپنی طرف سے انتھک محنت کی. تو انشاءاللہ آج وہی محنت رنگ لائی. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر. اس وقت انہوں نے آؤٹ آف 500 482 مارکس لیے ہیں. اس اللہ تعالیٰ کا میں شکر بجا لاتا ہوں. جس کے قابل ہم نہیں تھے وہ ہمیں آج گفٹ ملا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو کیا میسیج رہے گی بحثت ایک والدین باقی بچوں کے لیے؟ بس یہی، ہر کسی وقت اپنے جو آج کل کا سماج ہے، میں معافی چاہتا ہوں اگر آپ غلط نہ سمجھیں، یہ گرا ہوا ہے. ڈرگس، شراب، عام چیزیں یہ ہمارے معاشرے میں رونما ہوئی ہے. لیکن آج کل کے بچے جو ہے، اگر والدین پہ بھی فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پیار سے سکھائیں، پیار سے پڑھائیں، ان کے سر پہ ہاتھ اچھی طرح سے رکھیں، تو انشاءاللہ وہ کامیابی ان کے دامن چومے گا. یہ ہونہار اور قابل ترین ویری ناگ کی سعدیہ امین، جس بچی کا ہم نے ذکر کیا ہے بچپن سے، یعنی سعدیہ کا کہنا ہے کہ یہ اس وقت 16 منتھ کی تھی جب ان کے سر سے ماں کا سایہ اٹھ گیا، لیکن ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دیا ان کے نانیہال والوں نے.